लूत अलैहिस्सलाम की तश्कील हो गई अल्लाह की तरफ से एक ऐसी कौम की तरफ जिस कौम में लड़कों से बदफेली का रिवाज था। अब देखें, हजारों साल गुजर चुके थे इब्राहिम हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया से गए हुए। बहुत बात का अर्ज आई है इब्राहिम अलैहिस्सलाम और आदम अलैहिस्सलाम के दरमियान बहुत कौमें आई हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में कौम थी, उस कौम में क्या बीमारी पैदा हो गई? लड़कों से बदकारी। लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने भेजा कि जाओ इस कौम को बुराई से, वो शिरक भी करते थे और लड़कों से बदकारी भी करते थे। पहले एक को ये बीमारी हुई, फिर दूसरे को लगी, फिर तीसरे को लगी, फिर चौथे को लगी। होते होते चंद लोगों के अलावा पूरी कौम इस गंदगी में मुब्तला। लूत अलैहिस्सलाम गए, समझाया, मगर कौम यहां तक के लूत अलैहिस्सलाम को धमकी देने लगे। कभी कहते हैं इन्नहुम उनासुन यततहरून, ये बड़े पाकीज़ा बनते हैं भाई, ये बड़ी नेचर की फितरत की बातें करते हैं, इनको बस्ती से निकाल दो इन लोगों को यहाँ से। ये कहने लगे कि जो है ना, हम तुम्हें यहाँ से निकाल देंगे। बहुत सारी बातें लूत अलैहिस्सलाम ने उनको क्या समझाया। ये एक एक लफ्ज जो है ना लूत अलैहिस्सलाम का इस मौके पर, ये दुनिया के लिए हिदायत है, दुनिया के लिए। आज हमें यहूद व नसारा इस रास्ते की तरफ लेकर जा रहे हैं, वो नेचर और फितरत का रास्ता नहीं है, वो हमें नशे की तरफ लेके जा रहे हैं। वहां ड्रग्स बहुत ज्यादा हैं, उनकी जरूरत उन्होंने हमें चाय पे लगा दिया, उन्होंने हमें सिगरेट पे लगा दिया। जितनी नशे की चीजें, डिप्रेशन की चीजें हैं, नशे की चीजें हैं, सब पे खूबसूरत लेबल लगा के उन्होंने हमें उसमें लविश कर दिया कि भाई ये टेंशन खत्म करने की चीजें हैं। ये सारी चीजें टेंशन खत्म करने की नहीं है, टेंशन पैदा करने की चीजें हैं। कैफीन है, निकोटीन है, जितनी नशे की चीजें हैं ना, ये टेंशन पैदा करती हैं, खत्म नहीं करती, वक्ती खत्म होती है, जैसे शराब से वक्ती तौर पर खत्म होती है। फिर इन लोगों ने दुनियावी लज्जत के लिए क्या क्या तब्दीलियां की है मुआशरे में, पूरे फैमिली सिस्टम को तबाह बर्बाद कर दिया। लूत अलैहिस्सलाम के वाकये में इसका बड़ा दर्स है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने कौम को क्या दलील दी इसके नाजायज होने की? उन्होंने कहा अतअतून ज़ुकरान मिनल आलमीन, पूरे जहान में सिर्फ तुम एक ऐसी कौम हो जो ये काम करती हो, पूरी दुनिया में कोई काफिर भी ये काम नहीं करता। और ये भी कहने लगे मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिम मिनल आलमीन, आदम से लेके आज तक हजारों साल गुजर गए, कायनात में ये जुर्म कभी किसी ने नहीं किया। क्यों नहीं किया भाई? जिना हुआ है, मगर लड़कों से बदफेली लूत अलैहिस्सलाम की कौम से पहले कभी भी दुनिया में नहीं हुई। क्या किसी किताब में पढ़ा था उन्होंने? क्यों नहीं हुई? इसलिए कि इंसान की फितरत इसको कबूल करती नहीं है। लड़के की रगबत लड़के की तरफ अल्लाह ने रखी नहीं है, हो ही नहीं सकती। इसके लिए रोकने की जरूरत है ही नहीं किसी को। बात आ रही है समझ में? ये फितरत के खिलाफ है। तो अल्लाह ने लूत अलैहिस्सलाम से पहले कोई पैगंबर ही नहीं भेजा दुनिया में ये समझाने के लिए, इसलिए नहीं भेजा कि था ही नहीं। क्यों नहीं था भाई? तबीयत ही माइल नहीं होती। लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने क्या हुआ कि एक शैतान ने गड़बड़ की, एक को चस्का लगाया, उसने दूसरे को लगाया, उसने तीसरे को। जैसे हीरोइन चर्स की बदबू से इंसान का दिल क्या करता है, उस चर्स और हीरोइन से दूर भागने का दिल करता है। लेकिन कोई आपको अगर लारे रप्पे दे के पिला दे तो वही गंध आपको दूध और शहद से ज्यादा मजे का लगने लगता है। यही हाल होता है इसमें। अब मैं इसमें बहुत अहम बातें करूंगा आपके सामने, उसको खूब अच्छी तरह सुने। लूत अलैहिस्सलाम समझा रहे हैं अपनी कौम को और साथ साथ ये भी कह रहे हैं वतज़रून मा खलक़ लकुम रब्बुकुम मिन अज़वाजिकुम, तुम्हारे परवरदिगार ने तुम्हारे लिए जो औरतें पैदा की हैं निकाह के लिए, इनसे अपनी ख्वाहिश पूरी नहीं कर रहे, और जिसको पैदा नहीं किया उसकी तरफ जा रहे हो। अंतुम कौमुन तजहलून, कभी कहा तुम जाहिल लोग हो, कभी कहा तुम आदून, अल्लाह की हुदूद को तोड़ने वाले हो, फितरत की हुदूद को तोड़ने वाले हो। अगर कौम की समझ में नहीं आ रहा था। मेरा भी एक अंग्रेज के साथ मुनाजरा हुआ है इस पे, कहता था कि ये क्यों हराम है। उसने कहा हमारे यहाँ तो ये कल्चर है, लड़का लड़के से, लड़की लड़की से, ये क्यों गंद है, क्यों बुरा है? मैंने कहा ये फितरत के खिलाफ है। क्या है फितरत की डेफिनेशन क्या है? बहस करने जाओगे ना कि किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकते। मैंने कहा हमारे यहाँ ये बहुत बड़ी गाली है। कह रहे आपके यहाँ कल्चर नहीं है इसलिए हमारे यहाँ कल्चर है। मुझे वही याद आया कि असल इलाज दलाइल नहीं है, असल वो इलाज है जो अल्लाह ने लूत अलैहिस्सलाम की कौम के साथ इलाज किया था। वो कह रहे हैं कि भाई औरतें की पैदा की है ना, इनसे नस्ल बढ़ेगी। लेकिन कौम जवाब में क्या कह रही है? नहीं। अल्लाह ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास फरिश्ते भेजे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की औलाद नहीं थी। मशहूर वाकया है कि फरिश्ते आए, मैं पहले ये वाकया सुना चुका हूँ। वो खा नहीं रहे थे, इब्राहिम अलैहिस्सलाम डर गए कि ये दुश्मन तो नहीं है, तो उन्होंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खुशखबरी सुनाई कि आपके इसहाक पैदा होने वाला है, हजरत सारा के इसहाक पैदा होगा। तो हजरत सारा ने ऐसे माथा बोला, मैं बुढ़ी और ये मेरा बुढ़ा शौहर, कैसे औलाद पैदा हो जाएगी हमारे? तो फरिश्तों ने क्या कहा? अताजबीन मिन अम्रिल्लाह, अल्लाह के हुक्म पे ताज्जुब हो रहा है। रहमतुल्लाहि व बरकातुहु अलैकुम अहलल बैत, ए घर वालों तुम पर तो अल्लाह की खुसूसी रहमतें हैं, तुम लोगों पर अल्लाह की खुसूसी, तुम आम लोगों की तरह नहीं हो, तुम्हारी तो कुर्बानियां हैं, तो तुम्हारे साथ ऐसा मामला क्यों नहीं होगा? और ये भी बताया कि बेटा पैदा होगा इसहाक, और फिर इसहाक के यहां भी बेटा पैदा होगा याकूब। ये दोनों पैगंबर होंगे, बेटा भी और पोता भी, दो पैगंबर होंगे।
اور ادھر اسماعیل علیہ السلام کی خوشخبری بھی. تو اب کیا ہوا کہ ابراہیم علیہ السلام کو ان لوگوں نے جب خوشخبری دے دی, پھر ابراہیم علیہ السلام نے پوچھا کہ اب تم کہاں جا رہے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم قوم لوط کی طرف جا رہے ہیں, اور اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے انا منزلون علی هذه القرية رجزا من السماء, آسمان سے ان پر عذاب آئے گا اور اس پوری بستی کو اللہ تباہ و برباد کر دے گا. کہتا ہے ابراہیم علیہ السلام کا دل تھا نرم, ان کو اس قوم پہ ترسانے لگا, پوری بستی تباہ, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اللہ کا تو ایک دفعہ عذاب آتا ہے تو پھر ایسا نہیں ہے کہ دنیا میں مار کے ختم کر دیا, پھر تو جہنم کی آگ میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جلتے رہیں گے. اللہ کہتے ہیں یجادلنا فی قوم لوط, ابراہیم ہم سے لوط علیہ السلام کی قوم کے بارے میں جھگڑنے لگے. بعض دفعہ نا قرآن ایسے الفاظ استعمال کرتا ہے, ابراہیم جھگڑ تو نہیں سکتے تھے اللہ سے, لیکن اتنی لجاجت, اللہ سے اتنی دعائیں مانگنے لگے کہ گویا کیا کر رہے ہوں, اللہ سے لڑائی کر رہے ہوں. یہ قرآن کی بلاغت ہے قرآن کی, ایسے جیسے لڑائی کر رہے ہیں. اور پھر ایک عذر بھی پیش کرنے لگے کہ ان فیہا لوطا, وہاں تو لوط علیہ السلام اور ایمان والے وہ لوگ بھی موجود ہیں, وہ تو سب مر جائیں گے بھائی, یہ نہیں کرو یوں نہیں کرو. تو اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ ابراہیم کو کہو یا ابراہیم اعرض عن ھذا, اے ابراہیم یہ باتیں چھوڑ دو, انہ قد جاء امر ربک, تیرے رب کا فیصلہ آ چکا ہے, وانہم آتیہم عذاب غیر مردود, اب ایک ایسا عذاب آ کر رہے گا جو کبھی رد ہونے والا نہیں ہے. یہ بحث چھوڑ دیا ابراہیم, بس یہ بات نہیں ہو سکتی, کچھ اور کہہ دے ہم سے, وہ تیری دعا مانگ لیں گے, قبول کر لیں گے ہم, یہ دعا آپ کی قبول نہیں ہو سکتی. نحن اعلم بمن فیہا, ہمیں پتا ہے کس کو عذاب دینا ہے اور کس کو ہم نے اس میں بچانا ہے, ہم جانتے ہیں, تو اس بحث کو چھوڑ دیا ابراہیم. یہاں سے یہ فرشتے نکلے ہیں, اس سے پتا چلتا ہے یہ لڑکوں سے بدفعلی بہت گندا کام ہے, بہت گندا کام ہے, زنا سے بدتر ہے یہ, زنا سے بدتر. ابراہیم علیہ السلام نکلے, وہ فرشتے نکلے, فرشتے خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں تھے. یہ فرشتے لوط علیہ السلام کے گھر چلے گئے. انبیاء عالم الغیب نہیں ہوتے, حضرت لوط علیہ السلام ان کو پہچانے نہیں, بڑے خوبصورت نوجوان. اب لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی وہ کافر تھی, اس زمانے میں کافر عورت سے بھی نکاح جائز تھا. دیکھو بیوی چونکہ کافر ہے نا, تو گھر کا وہ ماحول نہیں بن رہا جو ابراہیم علیہ السلام کے گھر کا ماحول تو نہ بن رہا. نوح علیہ السلام کی بیوی کافر تھی, بیٹا کیا نکلا, کافر. وہ برکتیں, وہ والی برکتیں نہیں ملی جو ابراہیم علیہ السلام کو ملی تھی. اس لیے دیندار لڑکی سے شادی کیا کرو اللہ کے بندو. لوگ حسن پہ مرتے ہیں, آڑی ترشی جو بھی بے دین ہو اس کو اٹھا کے لے آتے ہیں, بعد میں پردہ کرا لیں گے ہم, اس کو بعد میں کرا لیں گے, بعد میں نماز پڑھوا لیں گے. نہیں پڑھے گی تو کیا کرو گے؟ اتنی ٹینشن ہے نا بے پردہ عورت, اگر بعد میں وہ پردہ نہ کرے تو بچیوں کا مسئلہ خراب ہوتا ہے. سارا دن کی چک چک, آپ کہو گے میری بچی پراپر ڈریس پہنے گی اور وہ 2-4 اسٹیکر لا کے چپکا دے گی بچی کے, بس یہی پہنے گی. اتنی مصیبت کی زندگی گزرتی ہے نا. پھر آپ کے سامنے تو وہ پردہ کرا دے گی, اور جب آپ گھر پہ نہیں ہوں گے تو اس کی پٹیاں پڑے گی. تمہارے ابا تو دقیانوس ہیں, پرانے زمانے کے آدمی ہیں. نتیجہ کیا نکلے گا؟ بیٹی کو پردے سے نہ صرف یہ کہ پردہ کرے گی نہیں, باقاعدہ پردے سے نفرت اور اپنے باپ سے بھی نفرت ہو جائے گی. اس لیے جب بھی نکاح کرو اللہ کے بندو, بیوی کیسی ہونی چاہیے؟ دیندار ہونی چاہیے. اس کا بڑا خیال کیا کرو. ہاں اگر ہو شادی کہیں بغیر دیندار کے ہو گئی ہے تو چھوڑو نہیں اس کو, کوشش کرو محبت سے اس کو دیندار بناؤ. اولاد کے بعد بڑے مسائل کھڑے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ اولاد میاں بیوی کا الگ الگ مذہب ہوگا نا, بچے بڑے تباہ ہو جاتے ہیں, رل جاتے ہیں. اور دین, جب دین اور دنیا دونوں چیزیں ملیں گی تو اکثریت کہاں جاتی ہے؟ دنیا کی طرف جاتی ہے. دین اور دنیا دونوں چیزیں ملیں گی تو مزہ کس میں ہے؟ دنیا میں. جیسے کافر اور اسلام میں, دنیا میں کافر زیادہ ہے, مسلمان زیادہ ہیں, کافر زیادہ ہیں. تو ہمیشہ نیک لوگ تھوڑے رہتے ہیں. تو بچوں کو جب گھر میں دین اور بے دینی دونوں چیزیں ملیں تو زیادہ تر کس طرف جائیں گے؟ بے دینی کی طرف. کہیں گے اس میں مزے ہیں, ابا ہر وقت درود شریف پڑھتے رہتے ہیں, نصیحتیں کرتے رہتے ہیں, نماز کا کہتے رہتے ہیں, پیسے تو دیتے نہیں ہیں. پیسے دیتے بھی ہیں تو اس میں بھی پابندیاں ہیں, یہ نہیں کھا سکتے, گٹکا نہیں کھا سکتے, یہ نہیں کھا سکتے, وہ نہیں کھا سکتے. تو اب کیا ہوا ہے کہ وہ فرشتے خوبصورت چلے گئے لوط علیہ السلام کے گھر میں. ان کی بیوی نے, وہ پیسے لیتی تھی لوگوں سے, جا کے مخبری کر دی شہر والوں کو کہ بڑے خوبصورت لڑکے آئے ہوئے. قرآن کہتا ہے وجاء اہل المدینۃ یستبشرون, شہر کے اوباش لوگ خوشی مناتے ہوئے لوط علیہ السلام کے گھر کو چاروں طرف سے گھیر لیا. لوط علیہ السلام نے فرمایا ہؤلاء ضیفی فلا تفضحون, یہ میرے مہمان ہیں, مجھے ذلیل مت کرو. جو غیرت مند آدمی ہوتا ہے نا, وہ مہمان کی عزت کا بڑا خیال رکھتا ہے. مر جاتا ہے زمین میں گڑ کے اگر اس کے مہمان پہ کوئی آنچ آئے. اور جو بے شرم ہوتا ہے نا, وہ مہمان کو بیچ دیتا ہے کہ میرے گھر آیا بھائی, یہاں سے لے جاؤ. غیرت کی باتیں الگ ہوتی ہیں. تو لوط علیہ السلام نے کیا کہا؟ ان ہؤلاء ضیفی فلا تفضحون, یہ میرے مہمان ہیں, خدا کا واسطہ مجھے ذلیل مت کرو. تو قوم جواب میں کیا کہہ رہی ہے؟ اولم ننہک عن العالمین, اے لوط تجھے جب اپنے مہمانوں کا اتنا خیال تھا, تجھے ہماری عادت کا پتا ہے, تو نے ان کو گھر میں گھسنے کیوں دیا؟ جب آدمی گناہ کرتا ہے نا تو اس کے پاس بڑے دلائل ہوتے ہیں, سامنے والے سے بحث, ہر بات کا جواب ہوتا ہے اس کے پاس. تجھے پتا ہے کہ ہم ایسے لوگ ہیں تو آنے کیوں دیا گھر میں ان کو؟ عزت کا پہلے خیال کرنا تھا نا اپنا. اب لوط علیہ السلام کی کیا
लौ अन्ना ली, फिर कहने लगे हा उलाई बनाती, मेरे कौम की बेटियां हैं, इन कुन तुम फाइलीन, तुम्हें अगर ख्वाहिश पूरी करनी है इनसे शादी करो। उस जमाने में 4 से भी ज्यादा शादियों की इजाजत थी, भाई शादियां करो ना इनसे, ये है ना औरतें, इनको क्यों छोड़ा हुआ है। हम जवाब में क्या कहती है, मा लना फी बनाती का मिन हक, हमें निकाह में दिलचस्पी बोलो ना नहीं है। खुदा की कसम यही सोच आज हमारी कौम की है। खानकाहों में मुराकबे करवाएंगे, मुहासबे करवाएंगे, मदरसों में पढ़ाएंगे, यूनिवर्सिटियों में पढ़ाएंगे, जब उसके दिमाग पे शहवत चढ़ेगी उसको शादी का मशवरा नहीं देंगे। उसको कहेंगे मुहासबा करो, मुराकबा करो, फला बुजुर्ग का बयान सुनो, तबलीग में चिल्ला लगाओ, 4 महीने लगाओ। खुदा की कसम ला इलाहा इल्लल्लाह, ये वो सोच है जो कौम लूत की सोच थी, ये मुसलमानों की सोच नहीं हो सकती। हराम शहवत से बचने का रास्ता अल्लाह ने शादी में रखा है, मुहासबों मुराकबों में नहीं रखा। निकाल दो इस कुरान को अपने घर से बाहर। इतना मैं मुआशरे के खिलाफ इस चीज में लड़के थक गया हूं कि मैं कभी सोचता हूं या तो मैं पागल हो गया हूं या ये सारे लोग पागल हो गए। आपको भूख लग रही हो, खाने को रोटी नहीं मिलेगी तो जो थोड़े दिन तक बर्दाश्त करोगे, फिर कचरे से गंद निकाल निकाल के खाना शुरू कर दोगे। कब तक बर्दाश्त करेगा। तो जब मर्द और औरत की ख्वाहिश पूरी नहीं होती, नतीजा क्या निकलता है, वो गंद की तरफ जाना शुरू। और एक वक्त तक तो वापसी का चांस होता है, वक्त के बाद फिर पैसे आ जाएंगे ना, करोड़ों रुपए भी, फिर भी वापसी का चांस। तभी निकाह के बाद भी गंदगी में पड़े रहते हैं ऐसे लोग। देर से जिनकी शादियां होती है ना, शादी करके भी गुलाह नहीं छोड़ते हो। तो लूत अलैहिस्सलाम ने क्या कहा अपनी कौम को कि ये औरतों से निकाह क्यों नहीं कर रहे। कौम जवाब में कह रही है मा लना फी बनाती का मिन हक, हमें औरत से निकाह में दिलचस्पी खत्म। इससे पता चला कि गुनाहों में जब पड़ोगे तो हलाल की लज्जत तो ना खत्म हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। और यही हो रहा है हमारे मुआशरे। यहाँ घर में बैठी हुई हैं और मुंह काले हो रहे हैं बाहर जाके। औरतों के अपनी ज़ौजाओं को वक्त ही नहीं देते, मोहब्बत ही खत्म हो गई, क्योंकि इतनी गर्लफ्रेंड है उससे मुंह काले करा ली हैं, इतनी औरतों से मुंह काला करने की आदत पड़ चुकी है, शादी से पहले पड़ चुकी होती है। आजकल जो शादी के बाद केसेस आ रहे हैं ना, वो पता है क्या आ रहे हैं, शादी हुई तो पता चला मेरे मियाँ की इतनी पहले से फ्रेंड्स हैं, अब चंद दिन तो बीवी की तरफ रगबत थी, उसके बाद वो पुरानी वाली फ्रेंड्स कोई शुरू हो गई। औरत पे क्या गुजरती है, औरत सब कुछ बर्दाश्त कर लेती है, मगर मर्द की बदकिरदारी औरत से बर्दाश्त नहीं होती। उसको यही नहीं पता कि कल किस औरत के साथ दोस्ती लगाएगा, परसों की। घर तो ऐसे घर थोड़ी चल सकता है। एक औरत की कॉल होती ना जो ऐसे अपने गम बताती है, तो मैं आपको बताता, दर्जनों औरतें हैं। नतीजा क्या निकलता है कि इन लड़कों को शादी से पहले लड़कियों से दोस्तियों की आदत पड़ चुकी होती है, वो चस्के ले लिए होते हैं। अब शादी के बाद फिर कहते हैं यार एक बीवी, ये क्या है, ये दर्जनों लड़कियां। पहले ही से जब बच्चा बाले हो तो वालिदैन को अल्लाह का वास्ता दे के कहता हूं अपने बेटों की बेटियों की फिक्र करो। बच्चा बाले हो, बुराइयों में पड़ने से पहले उसे उसके घर बार पे लगा दो। इतना नेक शरीफ निकलेगा, देखो आप दुआएं दोगे मुझे, ऐसा प्यारा बच्चा निकलेगा आपका। थोड़े दिन में उसकी औलाद हो जाएगी, मियां बीवी बच्चा, वो उसी में मशगूल हो जाएंगे उसके, क्योंकि अल्लाह ने इंसान के दिल में फितरी तौर पर गुनाह से नफरत रखी है। जब उसकी हलाल तरीके से तस्कीन हो जाएगी तो फितरी तौर पर उसका तबीयत जाएगी नहीं गुनाह की तरफ। मेरे जो बुजुर्ग हैं, मेरे मशाइख हैं, 13-13, 14-14 साल की उम्र में उनकी शादियां हुई थी, ऐसी पाकीज़ा जिंदगी उन्होंने गुजारी है। मेरे जो बुजुर्ग हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं, 13 साल 14 साल में उनकी शादियां हुई हैं, ऐसे पाकीज़ा जिंदगी। मीडिया तुम्हें जहन्नम की आग की तरफ लेके जाएगा। तो अल्लाह ने, वो लूत अलैहिस्सलाम ने क्या कहा, निकाह करो। उन्होंने कहा हमें औरतों से निकाह में रग़बत नहीं है। अब लूत अलैहिस्सलाम के अल्फाज सुने, लौ अन्न ली बिकुम कुव्वतन औ आवी इला रुकनिन शदीद, मैं इस कौम में अकेला हूं, काश मेरे बाजुओं में ताकत होती, मैं तुमसे लड़ता। काश मेरी कौम मेरा साथ देती, मैं लड़ाई करता, मैं लड़ता, जिहाद करता, तुम्हारे खिलाफ तलवार चलाता। कोई कबीला होता ना, मैं लड़ता उसके खिलाफ। वयज़ीक़ तो मैं ज़ाक़ बिहिम सदरन, अल्लाह कहता है लूत अलैहिस्सलाम का सीना ऐसे घुट रहा था तंगी से, इतने परेशान थे, इतने परेशान, ये क्या हो रहा है। जब फरिश्तों ने लूत अलैहिस्सलाम की ये कंडीशन देखी ना कि अब तो ये गम से मर न जाए कहीं, इतना सीने में घुटन पैदा हो रही है इनके, तो फिर फरिश्तों ने बताया या लूत, कैसी अजीब आयत है, या लूत, ए लूत, लन यसिलू इलैक, अरबी में एक लफ्ज है ला यसिलूना, तेरी तरफ नहीं पहुंचेंगे, और एक है लन यसिलू इलैक, हरगिज ये तेरी तरफ नहीं पहुंच सकते, इधर आ ही नहीं सकते ये। इन्ना रुसुलु रब्बिक, हम इंसान नहीं है, हम रब के फरिश्ते हैं, और इतने ताकतवर हैं, इतने ताकतवर हैं कि हम इस बस्ती को यूं करके उठाएंगे और उल्टा करके जमीन पे दे मारेंगे। इतनी ताकत अल्लाह ने हमारे बाजुओं में रखी है। ये क्या समझ रहे हैं, इससे पता चलता है कि जब किसी कौम पर बहुत बड़ा अजाब आने वाला होता है तो गुनाह उसके लिए बहुत आसान हो जाता है। वो कौम कहती थी हम तो पता नहीं कहां कहां जाते थे खूबसूरत लड़कों को तलाश करने, आज तो घर में इंतजाम हो गया। उनको ये नहीं पता था कि ये वो लड्डू है जिसमें जहर रख के
کھلایا جا رہا ہے تم. تو یہ جو گناہ جو جگہ جگہ کھل رہے ہیں نا, یہ آئس کریم پارلر کے نام پہ زنا کے اڈے جگہ جگہ کھل رہے ہیں, نوجوان لوگ بڑے خوش ہو رہے ہیں کہ یار اب تو کتنا آسان ہو گیا, ایک فون پہ لڑکی گھر آ جاتی ہے. لوگ بتاتے ہیں زنا اتنا آسان ہے بھائی, انٹرنیٹ پہ جاؤ بکنگ کرو, لڑکیاں خود گھر پہ آ جاتی ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا. اتنے زنا کے اڈے کھل گئے, اب تو وہاں چلے جاؤ, ادھر چلے جاؤ, آئس کریم پارلر کے نام پہ جگہ جگہ زنا کے اڈے کھلے ہوئے ہیں, پارک بنے ہوئے ہیں. اب تو کوئی روک ٹوک نہیں ہے, لائف کو انجوائے کرو. یہ انجوائے کرنے کے لیے نہیں ہے, یہ خزاں ہے جو بانداز بہار آئی ہے. اللہ جو کھلا رہا ہے پلا رہا ہے, اس لیے نہیں کہ تم زانی بن کے اس کی نافرمانی کرو. اللہ کو زنا سے اتنی نفرت ہے کہ غیر شادی شدہ زنا کرے گا, پکڑا گیا نا, اللہ کہتے ہیں چوک پہ کھڑا کر کے 100 کوڑے مارو. اور شادی شدہ اگر پکڑا جائے تو اللہ کہتے ہیں پتھروں سے زمین میں گاڑ کے ہلاک کر دو اس کو, مار مار کے. اتنی بڑی نفرت کی چیز اللہ ایسے کہے کہ چلو لائف میں انجوائے کرو. عذاب کی تیاری ہو رہی ہے, جو اس میں لگے گا. حدیث میں آتا ہے کہ قرب قیامت میں فرات کا پانی ہٹے گا اور سونا نکلے گا, اس میں سے اتنا سونا نکلے گا. آپ نے فرمایا جس نے بھی اس سونے کو ہاتھ لگایا جمع کیا, اس پر عذاب آئے گا اللہ کا. اللہ کی ایک آزمائش ہوگی جو نبی نے پہلے سے بتا دی. بیوقوف ہوں گے نا وہ جو وہاں سے حدیث سننے کے بعد بھی سونا اکٹھا کر رہے ہوں گے, خوش قسمت ہوں گے جو بولیں گے نبی یہ رہنے دو, یہ نہیں لو. تو یہ وہی ہے جب جالوت اور طالوت کا مقابلہ ہوا نا, طالوت کے لشکر کو وقت کے نبی نے کیا کہا کہ جس نے نہر کا پانی پیا نا پیاس میں, اس پر اللہ کا عذاب آئے گا, وہ لڑنے کی طاقت نہیں ہوگی. اور جس نے نہر کا پانی دیکھا اور پیاس لگ رہی پھر بھی نہیں پیا, اس کو اللہ استقامت عطا کریں گے. تو اب مجاہدین جا رہے ہیں, درمیان میں دریا آیا, پیاس لگ رہی ہے, پانی ہے. وقت کے نبی کہہ رہے ہیں کہ اس پانی سے تمہیں پینے کی اجازت نہیں ہے. دیکھو کوئی مٹکا آ جاتا, گلاس آ جاتا, آسان تھا بچنا. پورا دریا اللہ نے چلا دیا, بھیا پی کے دکھاؤ. فشربوا منہ, اللہ فرماتے اکثریت نے پیا, تھوڑے سے لوگوں نے نہیں پیا. اکثریت کو اللہ نے تباہ کر دیا, اور ان تھوڑوں سے لوگوں کو اللہ نے جالوت پہ فتح عطا فرمائی, بادشاہ بنا دیا, حاکم بنا دیا. اور اسی میں داؤد علیہ السلام کو اللہ نے پیغمبر بنا دیا. اسی میں داؤد بھی تھے ان تھوڑے سے لوگوں میں. ان کو اللہ نے اتنی طاقت دی کہ انہوں نے جالوت کو قتل کیا. اور اللہ فرماتے جب قتل کیا اللہ نے داؤد کو خلافت بھی دے دی اور نبوت بھی دے دی. اور اتنی بڑی خلافت داؤد علیہ السلام کی لوہے کو ان کے ہاتھ میں نرم کر دیا. پھر ان کے بیٹے سلیمان دیے ان کو, جو ان سے بھی بڑے بادشاہ بنے. تھوڑا سا مجاہدہ کر لو بھائی, وہ پانی سے منع کر رہے ہیں نہیں پیو. اللہ کہہ رہے ہیں یہ جگہ جگہ آئس کریم پارلر کے نام پہ زنا کے اڈے کھلے ہوئے, نظر نیچی کر کے گزر جایا کرو. نہیں کرو تو جو بچے گا اللہ اس کو نوازے گا, جو جائے گا ایک تھوڑی دیر کے لیے منہ کالا کرے گا, اللہ اس کے دل کا سکون چھین لے گا. تو بھائی اللہ کہہ رہے تو رک جاؤ نا بھائی, تو جا کے منہ کالا کرے انسان, وہاں پہ کیا مل جائے گا تھوڑی دیر کی لذت میں. یہی اللہ کی دعوت ہے, اور مجھے بھی اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, آپ کو بھی اللہ. تو جب لوط علیہ السلام کی قوم نے کہا, فرشتوں نے کہا کہ یہ ہمارے قریب نہیں آئیں گے, اور اللہ نے لوط علیہ السلام سے یہ بھی کہا, فرشتوں نے, اب تو فرشتے اللہ کی طرف سے نمائندہ بن کے آئے ہیں نا, یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. اور صبح صادق کے وقت آپ یہاں سے پہلے نکل جائیں, ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیں گے. آپ اور آپ کے ساتھ ایمان والے نکل جائیں. اور پہلے بتا دیا کہ آپ کی بیوی بھی ساتھ میں چلے گی, بھاگے گی آپ کے ساتھ. ہوگا کیا, اس قوم کو, انبیاء کو بتایا, تو نبی کو اور ایمان والوں کو بتایا فرشتوں نے کہ جب آپ جائیں گے نا آگے, عذاب آ جائے گا قوم کے اوپر. صبح صادق ہوتے ہی عذاب آئے گا. رات یہ یہاں اسٹے کیا ہوا, انہوں نے گول دائرے میں کھڑے ہوئے ہیں. جیسے ہی صبح صادق کی پہلی روشنی پھوٹے گی, جو سحری کا وقت ختم ہوتا ہے جس وقت, تو اس قوم پر عذاب آئے گا. پیچھے مڑ کے کسی نے اس عذاب کو نہیں دیکھنا. اللہ کے وعدے پہ کیا کرنا ہے, یقین, کہ بس اللہ نے کہہ دیا تو آ رہا ہے. اور بتا دیا الا امرأتک, آپ کی بیوی پیچھے مڑ کے دیکھے گی. وہ تو دیکھے گی نا, پتہ نہیں صحیح بھی ہے کہ غلط. پیغمبروں کی باتوں کو تحقیق کرنا کہ یہ صحیح بھی کہا ہے یا غلط کہا ہے, کہہ دیا مان لو. دیکھے گی, انہو مصیبہا ما اصابہم, اس کو بھی وہی عذاب آئے گا جو ان کو آیا ہے, یہ بھی ہلاک ہوگی اس میں. لوط علیہ السلام اتنے پریشان تھے نا کہ وہ کہنے لگے صبح تو بہت دور ہے. اتنے ٹینشن میں تھے کہ یار یہ صبح سے پہلے کچھ نہ ہو جائے. فرشتوں نے تسلی دی, الیس الصبح بقریب, میں کیا صبح کا وقت قریب نہیں ہے, صبح تو بہت قریب ہے, آنے والی ہے صبح صادق. تھوڑا سا صبر کر لیں. جہاں اتنے سال صبر کیا ہے, اس سے پتہ چلتا ہے کہ لوط علیہ السلام جیسے نرم دل پیغمبر بھی کیا چاہ رہے تھے, قوم کسی طرح تباہ ہو جائے. بڑے بے شرم ہیں. اور قرآن کے الفاظ دیکھو, جب لوط علیہ السلام کی قسم پرسی تھی نا, اور وہ قوم پھر بھی لوط علیہ السلام پہ ترس نہیں کھا رہی, تو اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ واقعہ سناتے ہوئے قسم اٹھائی, لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون, اے محمد ہمیں تیری عمر کی قسم, وہ لوگ اس وقت بڑے نشے میں مدہوش تھے, انہیں کسی کی نصیحت سمجھ میں نہیں آ رہی, شہوت ان کے دماغوں پہ چڑھ چکی تھی, اور لذت اور شہوت کا تصور ان کو اندھا کر دیا تھا. بھول گئے تھے کہ بھائی یہ کیا کر رہے ہیں ہم. اللہ فرماتے فجعلنا عالیہا سافلہا, کیسے عجیب الفاظ ہیں. فرمایا ہم نے کچھ بھی نہیں کیا. جعلنا عالیہا, عالی کہتے ہیں اوپر کا حصہ, سافل کہتے ہیں نیچے کر دینا.
जअलना बना दिया हमने आलियाहा जमीन के ऊपर के हिस्से को साफिलहा नीचे, ऐसे जमीन क्या कर दी, पूरी उलट दी, जलजला आया तबाह कर दी। एक रिवायत में आता है, मुझे उसकी सनद की तहकीक नहीं है, कि इतना ऊपर जमीन को उठाया गया है कि आसमान के फरिश्तों ने उनके जानवरों की चीखों पुकार सुनी है और वहां से उठा के जमीन को उल्टा दे के मारा। और फिर वह अमतरना अलैहिम हिजारा, और हमने फिर आसमान से पत्थरों की बारिश बरसाई है। उलमा कहते हैं कि जब कौम पे जलजला आ गया तो पत्थर बरसने की क्या जरूरत है, उनके नामो निशान को खत्म करने के लिए। और बाज़ उलमा कहते हैं पत्थर पहले बरसे थे और जलजला बाद में आया था, दोनों कौल है। और पत्थर के बारे में कुरान कहता है कि उन पे वो निशान ज़दा पत्थर थे, आम पत्थर नहीं थे, निशान ज़दा कि कौन सा किस खन्नास के सर पे लगेगा जाके। हर पत्थर पे जो है ना वो अल्लाह की तरफ से अलामत थी कि ये वाला पत्थर उसके सर पे, ये वाला पत्थर उसके सर पे लगेगा। क्या कर दिया अल्लाह ने। और अल्लाह ने फिर कहा वइन्नकुम लतमुर्रून अलैहिम मुस्बिहीन, सहाबा को कहा कि तुम लोग जब लंबे लंबे सफरों पे जाते हो तो तुम लोग लूत अलैहिस्सलाम की कौम की बस्तियों के करीब से गुजरते हो। देख लो उनके खंडरात को, आज भी मौजूद है वो बस्तियां, आज भी उनके निशानात मौजूद। तो इसलिए भाई लड़कों से बदकारी बहुत गंदा अमल है। बाज लोग बरतानिया देखो कितना गंदा अमल, और गैर मुस्लिमों की हालत देखो, उनके यहाँ बाज दफा वीजा इसमें मिलता है कि कोई बदफेली का मुर्तकिब हो, इस पे वीजे मिल जाते। ये कौमें हैं जिनको हम फॉलो करेंगे। बरतानिया का वीजा बाज दफा इसमें मिलता है कि गे साबित हो जाए वो आदमी, मेडिकल टेस्ट होता है, गे साबित हो गया वीजा मिल जाएगा। ये वो कौम, बरतानिया जाओ जरूर, फॉलो ना करो भाई, ये कौमें इस काबिल नहीं है कि हम इनके रास्तों पर चलें। तो उस अमल को कानूनी इजाजत दे रहे हैं, उस अमल की जिस अमल पर अल्लाह ने कौम को तबाह कर दिया, और इसको कानूनी इजाजत दे रहे हैं। इसी तरह लड़कियों का लड़कियों के साथ ये अमल करना, ये भी बहुत बुरा है। एक रास्ता है, वो सिर्फ क्या है, निकाह का, बस, इसके अलावा सब बंद कर दिया अल्लाह ने रास्ता। तो अपने जात जान पर रहम करें।